आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वक़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा। सामीन करामी, मैं इमदाद हुसैन हाशमी झंडीरा आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है 2024 जो कि हमारे मेहमान होने वाला है। और बाई 2025 और वेलकम टू 2026। तो मैं उसका आपको तारुफ देता हूँ और आपको एक बात समझाना चाहता हूँ कि आप कैसे देखें, एक साल को आप कैसे देखें कि आपको पता चले कि वो साल आपके लिए और आलम अन्नास के लिए या अक़वाम आलम के लिए कैसा है। तो उसके लिए सबसे पहले इंसान अपना बुर्ज बनवाकर अपना ज़ैचा के 12 खाने देखता है। ये 12 खाने हैं, जैसे ये बुर्ज असद, अगला साल बुर्ज असद का है, तो ये 12 खाने हैं। पहला खाना शख्सियत का, दूसरा दौलत का, तीसरा अजीज रिश्तेदार, चौथा खानदान जायदाद सवारी, पांचवा औलाद मोहब्बत किस्मत, छठा मर्द, सातवां मियाँ बीवी, आठवां जिंदगी मौत और 12वां नामा बैरून मुल्क सफ़र और 10वां कारोबार, 11वां दोस्ती, 12वां दुश्मनी। इनमें देखना पड़ता है कि इस साल आपके सितारों की पोजीशन क्या है। इसमें जिसमें रिज्जत होगी उस खाने में नहूसत होगी, जिस खाने में शर्फ होगा उस खाने में बरकत है। जैसे अभी शर्फ मुश्तरी लगा हुआ है, तो ये देखने का तरीका है। अब हम चलते हैं 2024 में। 2024 कैसा साल होगा, 2024 का हिंसा क्या है, 2024 की आयत क्या है, 2024 का इसमें आज़म क्या है, 2024 की मुआविन आयात क्या है, 2024 में कितने ख़त्म कुरान मजीद कराएं, 2024 में आप कौन सा सदका दें, 2024 में आप किस रंग का सदका दें, क्या पहने, कैसे कपड़े पहने, क्या करें ताकि वो साल आपके लिए मुवाफिक रहे। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले 2024 कौन सा साल है? जवाब 2024 ईसवी साल है। 2024 का मुरक्कब अदद क्या है? जवाब 2024 का मुरक्कब अदद 10 है। 2024 का मुफरद अदद क्या है? जवाब 2024 का मुफरद अदद 1 है। सवाल 2024 किस सितारे का साल है? क्योंकि जिस सितारे का साल हो रूलिंग लॉर्ड तो वही रहेगा ना। 2024 शम्स का साल है। शम्स को अपना आसमान में क्या दर्जा हासिल है, ये सवाल है। शम्स को आसमान में बाप का दर्जा हासिल है। शम्स की कुछ खसूसियात बता दें। शम्स, जवाब शम्स दरअसल राब, दबदबा, जुर्रत, बहादुरी, कुव्वते फैसला, बर वक्त दुश्मन पर हमला, ऐसा शदीद के हरा के रख देना, ये शम्स की जो है ना आदात हैं, जैसे शेर की आदात होती हैं। ताकतवर होना इसकी निशानी है। शम्स दरअसल जिहालत को दूर करता है, अंधेरे को ख़त्म करता है। घटा टूप अंधेरा हो, सूरज की एक किरण ज़मीन पर पड़े तो रोशनी छा जाती है। दरअसल ये रोशनी का साल होगा 2024। जिहालत का खात्मा होगा, जुल्म का खात्मा होगा और अदल व इंसाफ कायम होगा। जैसे बाप अपनी औलाद में बराबर मोहब्बत करता है और अपने जो है ना निकम्मे और लोफर बेटे को अच्छी धुलाई करता है। तो इस साल जो 2024 है, अच्छे भले लोगों की धुलाई हो जाएगी और अच्छी भली जड़ी बूटियां जो इस दुनिया को वो तंग किए हुए हैं वो इस दुनिया से रुखसत हो जाएंगी। ये शम्स की जो है ना आमद का पेशखैम है। अब शम्स का रूलिंग डे कौन है, इसका दिन कौन सा? इसका दिन है एतवार। जी, एतवार का अल्लाह ताला ने इसमें आलम कौन सा रखा है? जवाब है या फतह। या फतह को कितने बार पढ़ें? जी 489। अल्लाह ताला ने शम्स की रूलिंग लॉर्ड आयत कौन सी रखी है? जी रूलिंग लॉर्ड आयत है शम्स की, नस्र मिनल्लाहि व फतह करीब। इसको कितने बार पढ़ें? जी 1333 बार। 1333 बार क्यों पढ़ें? ये शम्स की आयत है, क्योंकि 1333 को जमा करो तो 10, 10 को जमा करो तो एक के हिस्से की आयत।
اب ایک اور بھی آیت دے دیں جو کہ اس کی معاون آیت ہو، جو اس کو اور بھی آبیاری کرے اس کی. جی نصر ان اللہ علی کل شیء قدیر، اس کے اعداد ہیں 901، آگے 10 اور جو ہے نا پھر 1. یہ ان اللہ علی کل شیء قدیر کس ستارے کی یہ آیت ہے؟ یہ مشتری کی. مشتری میں جو ہے نا قوس ہے، قوس اور جو ہے نا اور اسد کی آپس میں 100% دوستی ہے. تو یہ اس کی معاون آیت ہوگی. معاون اس کا اسم اعظم کیا ہے؟ وہ یا رزاق ہے اور یا قابض ہے. یہ یا رزاق 308 بار اور یا قابض 903 بار پڑھنے سے یہ یا فتح کے ساتھ تو یہ بہت بڑا جو ہے نا ایک پازیٹیوٹی کی انرجی اتنا حاصل کر لیں گے کہ 2024 آپ کے لیے ایک گرینڈ سال بن جائے گا، جس میں آپ کی طاقت، ہمت، جرأت، دشمنوں کو ہرانے کی طاقت، کاروبار میں بلندی، عزت، شان، مرتبہ کی بلندی آپ کی جھولی میں ہوگی. تو یہ جو ہے نا 2024 جو آ رہا ہے اس کی یہ آیات ہے، یہ صدقہ ہے، یہ اس میں اعظم ہے. اب شمس کا جو صدقہ ہے وہ ہے زرد رنگ کی چیز، اور اتوار والے دن دینی ہے. زرد رنگ کی چیز میں آتا ہے گندم بھی جو ہے نا شمس کا صدقہ ہے، دال مونگی، دال چنا، پیلے لڈو، پیلا شربت، پیلے آم، پیلا خربوزہ، یہ جو پیلے رنگ کی کوئی چیز ہو اتوار والے دن آپ صدقہ کرتے رہیں تو آپ کے لیے بہت بہتر ہے. پہلے 3-4 اتوار صدقہ کر لو شروع سال سے تو بھی آپ کے لیے بہت ہے. ایک آخر میں آپ کو ایک بات بتانا بھول گیا، وہ یہ کہ یہ جو ریچہ ہے یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ کیسا سال ہے. اب ہم جو ہے نا دیکھتے ہیں یہ چاند گرہن ہوا، یہ چاند گرہن، یہ چاند گرہن، یہ نیچے والا چاند گرہن دیکھو، اس میں 2 تاریخوں میں ہوا، 7 کو شروع ہوا، 8 میں ختم ہوا. اسے کہتے ہیں روجسدین. یہ بھی سال کے دیکھنے چاہیے کہ اب 2024 میں 2 چاند گرہن ہیں، 2 سورج گرہن ہیں، لیکن ماشاءاللہ ان میں روجسدین گرہن کوئی نہیں ہے. اس سال روجسدین گرہن تھے تو یہ زیادہ نحوست پھیلاتے ہیں. اگر روجسدین قمر در اقرب ہو، ایک تاریخ میں شروع ہو رہا ہو، دوسری میں ختم، تو اس سال بھی 2 جو قمر در اقرب ہیں 2024 میں وہ روجسدین ہیں، تو وہ زیادہ نحوست پھیلاتے ہیں. اس لیے اس دوران کبھی کوئی غفلت کر لو تو کر لو، لیکن روجسدین کے درمیان کبھی غفلت نہ کرنا، نماز خسوف پڑھنے کی اور قمر در اقرب میں نئے کام کرنے کی کبھی غلطی مت کرنا. تو انشاءاللہ تعالی جلد اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے. اس سے پہلے میں آپ کو دعا دوں گا کہ یا اللہ یا رحمان آپ کتاب کل جہان، یا اللہ مسافر کو منزل، بیمار کو شفا اور بے روزگار کو روزگار عطا فرما دے، پنجتن پاک، شہداء، صالحین اور رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ حاسد کے حسد، دشمن کی دشمنی اور بد نظری کی بد نظری سے بچا دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ حادثات سے اور رجت سیارگان سے بچا دے رسول اللہ کے صدقے. یا اللہ ہر مسلمان کے رزق، مال، اولاد، فصلات، باغات میں برکت عطا فرما دے رسول اللہ کے صدقے. اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین.